अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मलिक कलीस और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बहुत बड़ा फैसला सुप्रीम कोर्ट की जानिब से आया है और उस फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरमीम के खिलाफ जो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी कि इमरान खान साहब की जो दरख्वास्त थी उसको काबिल समाअत करार दे दिया है। और इसमें जो नैब तरमीम की 10 में से जो 9 तरमीम की गई थी, जो PDM की पिछले 16 माह की टेन्योर में की गई थी, जो कि PDM की हुकूमत की जानिब से की गई थी, जो कि उनकी करप्शन के केसेस को बचाने के लिए की गई थी, नवाज शरीफ को दोबारा से पाकिस्तान की सियासत में इन करने के लिए जो नैब तरमीम की गई थी, आसिफ अली जरदारी साहब के ऊपर जो केसेस थे उनको ख़त्म करने के लिए तरमीम की गई थी, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के ऊपर जो केसेस थे वो ख़त्म करने के लिए जो तरमीम की गई थी, साबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब के ऊपर जो केसेस थे उनको ख़त्म करने के लिए तरमीम की गई थी। उसके बाद शाहिद हक़ान अब्बासी के ऊपर जो तरमीम थी, जो अवामी ओहदों पर रहने वाले जितने भी लोग थे उनकी जितनी भी करप्शन की दास्तानें जो आप लोगों ने सुन रखी हैं, जितनी भी करप्शन की जो चीज़ें सारी ये करप्शन करते रहे पाकिस्तानी अवाम के, पाकिस्तानी हुकूमत के ओहदों पर रहते हुए, उन्होंने जितनी भी करप्शन की थी उसमें जितनी भी तरमीम इन्होंने की थी वो आज सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने जो है वो 2-1 से फैसले के बाद सब की सब तरमीम कलअदम करार दे दी हैं। और चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल साहब ने अपनी मुद्दत के मुलाजमत का जिनका आखिरी दिन था और आखिरी फ़ैसला था, और इसके बाद वो ये फ़ैसला सुनाने के बाद उन्होंने कहा कि ये जो फ़ैसला है ये अक्सरियत यानी कि 2-1 की अक्सरियत से हम सुनाने जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में जो था उसमें 3 रुकनी बेंच था, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह और जो इन्होंने इस फैसले से इख्तिलाफ़ किया, और जस्टिस एजाजुल एहसन साहब थे जो कि इसके साथ में केस में उनके साथ कहा गए थे। तो जब उन्होंने अदालती फैसले में जो कुछ कहा गया वो मैं आपको बताता चलूँ कि उन्होंने कहा कि नैब तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त काबिल समाअत करार दी जाती है। 500 मिलियन की हद तक रेफरेंस नैब के दायराकार से खारिज कर देने की शिक कलअदम करार दी जाती है। ताहम सर्विसेज ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ रेफरेंस फाइल करने की शिकें बरकरार होंगी। 50 करोड़ की हद से कम होने वाले केसेस में तमाम मुकदमात बहाल हुए हैं, यानी कि अदालत ने अपने फैसले में यह भी लिखा है कि अवामी ओहदों पर बैठने वाले तमाम अफराद के मुकदमात बहाल किए जाते हैं, और अवामी ओहदों के रेफरेंस ख़त्म होने से मुतल्लिक नैब तरमीम जो कलअदम करार दी जाती हैं, और नैब तरमीम के सेक्शन 10 और सेक्शन 14 की पहली तरमीम कलअदम करार दी जाती है। जबकि अदालत ने 50 करोड़ की हद से कम होने वाले, ख़त्म होने वाले तमाम मुकदमात बहाल कर दिए हैं। और नैब तरमीम के बाद कहा गया है कि जितनी भी जो कलअदम हुआ जिस फैसले के बाद, जितनी भी इंक्वायरीज, केसेस और जितनी भी चीज़ें थी वो जहां पर रुकी हुई थी या जो केसेस नैब हेडक्वार्टर में मौजूद हैं या पहुंचे हैं, उन सब की दोबारा से शुरू की जाए, समाअत शुरू की जाए, उन पर तहकीकात शुरू की जाए, उन पर दोबारा से जो है वो चीज़ें जितने भी केसेस उनको बहाल करके दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर किए जाए और एहतसाब अदालतों को ये केसेस भेज दिए जाए। उन्होंने जब नेक्स्ट कहा कि जो नैब के जितने भी केसेस हैं इनके 7 दिन के अंदर तमाम रिकॉर्ड जो है वो मुतलका अदारों तक, मुतलका अदालतों तक भेज दिया जाए ताकि इस पर समाअत जो है वो हो सके। सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरमीम के 10 में से 9 तरमीम कलअदम करार दी हैं, और इसमें से 7 दिनों में ये रिकॉर्ड जब उन्होंने कहा कि प्ली बारगेन के हवाले से की गई नैब तरमीम कलअदम करार दी जाती हैं, जो कि प्ली बारगेन का जो नैब की तरमीम की थी इन्होंने वो भी कलअदम करार दी गई हैं, और एहतसाब अदालतों की नैब तरमीम की रोशनी में दिए गए अहकामात भी कलअदम करार दिए जाते हैं, जो कि नैब अदालत ने यानी कि एहतसाब अदालत ने जो कि नैब तरमीम में जो फैसले दिए थे कि ये हो सकती हैं, ये कर लेते हैं, वो भी कलअदम करार दिए गए हैं। उसके बाद जो चीज़ क्या है, अदालत ने कहा कि नैब ने मुफाद आमा आइन दर्ज हकूक़ को मुतासिर हुए हैं कि जो नैब के कवानीन में जो ये फ़ैसले हुए थे, जो तरमीम हुई थी, इसमें जो आम आवाम है उनके हकूक़ जो हैं वो मुतासिर हुए हैं, इसलिए इस फ़ैसले को जो है वो नहीं माना जा सकता, इन तरमीम को नहीं माना जा सकता। अब इन तमाम केसेस में सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो कौन मुतासिर हो रहा है वो हम आपको बताएंगे। मुतासिर क्या, बल्कि जो पहले मुतासिर हुए थे उन्होंने अपने बच्चे बचाने के लिए कोशिश की थी। इसमें हम बताया जब सुप्रीम कोर्ट की जानिब से नैब की कलअदम करार दिए जाने के बाद अवामी ओहदों पर रखने वाली जो अहम शख्सियात हैं उनमें साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब, साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब, साबिक वज़ीर-ए-आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के खिलाफ जो रेफरेंस हैं वो भी शामिल हैं। जबकि नैब तरमीम कलअदम होने के बाद साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी और यूसुफ रज़ा गिलानी का तोशाखाना केस, जबकि आसिफ जरदारी के खिलाफ पिंक रेजिडेंस रेफरेंस भी बहाल हो चुका है। इसके बाद साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद हक़ान अब्बासी का LNG के स्पेशल जज सेंट्रल से एहतसाब अदालत को वापस मुंतकिल होगा। इसी तरह वज़ीर-ए-आज़म शौकत अज़ीज़, साबिक वज़ीर-ए-आज़म शौकत अज़ीज़, साबिक वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन के खिलाफ मुकदमात भी दोबारा खुल जाएंगे।
سلیم مانوی والا کے خلاف کنڈی بل ریفرنس اور سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے خلاف آمدن سے زائد سزاجات ریفرنس بھی واپس احتساب عدالت کو منتقل ہوگا۔ مراد علی شاہ جو کہ سی ایم سندھ رہے ہیں، ان کے خلاف بھی نیب ریفرنس بھی واپس احتساب عدالت کو جائے گا۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کے خلاف رینٹ اینڈ پاور کیسز بھی بحال ہوں گے۔ لاہور کی 7 عدالتوں میں متعدد کیسز بھی بحال ہو گئے ہیں، جن میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف رمضان شوگر مل ریفرنس، خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق کے خلاف پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی بھی بحال ہو گیا ہے۔ چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال کی سربراہی میں جو 3 رکنی بینچ تھا، اس نے یہ فیصلہ دیا اور ان تمام سے جو نیب کی ترامیم ہیں 10 میں سے 9 شکوں کا لندم قرار دیا۔ اب وہ جو شکیں تھیں ان میں اپنے فیصلے میں کہا کہ جتنے بھی شخص 50 کروڑ سے کم مالی کرپشن کیسی تحقیقات کی اجازت دی گئی تھی، لیکن اس سے زیادہ اگر ہوئے تو وہ پھر اوبویسلی قبول نہیں ہوگا۔ تو اس تمام معاملے میں چیف جسٹس نے آج ساری کی ساری جتنی بھی ہیں وہ جناب کہہ سکتے ہیں کہ ختم کر دی ساری امیدیں پی ڈی ایم کی۔ اب پی ڈی ایم کے ساتھ کیا ہاتھ ہوا ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو پی ڈی ایم کے ساتھ یہ ہاتھ ہوا جب ان کی 16 ماہ حکومت تھی تو ان کو فری ہینڈ دیا گیا کہ آپ نے جو کرنا ہے آپ لوگ کر لیں، کیونکہ اس میں انہوں نے ان کی منشا کے مطابق سارا کچھ فیصلے انہوں نے کروا لیے تھے۔ اب جب یہ سارا سین ہو چکا ہے تو اس وقت کیا ہوا کہ اب ان کی حکومت ختم ہو گئی ہے، تو حکومت ختم ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی ساری چیزیں بھی جو ہے وہ ریورٹ ہو گئی ہیں۔ وہ جو نیب ترامیم جنہوں نے خود کو بچانے کے لیے عوام کا پیسہ لوٹ کر، پاکستان کی عوام کا پیسہ لوٹ کر جو انہوں نے بنایا تھا، جو لوٹ کھسوٹ کا بازار ان لوگوں نے گرم کیا ہوا تھا، اس میں جو پیسہ انہوں نے لوٹا ہے وہ پیسہ واپس جو ہے وہ لانے کے لیے جو کرپشن کیسز ان کے اوپر لگے ہوئے تھے، جو سزائیں ان کو دی ہوئی تھی، اسی وجہ سے کہ نواز شریف صاحب بھی جب باہر بھاگے تھے ان کے پاس ابھی آج تک وہ لندن میں نہیں آئے، تو لندن سے واپس پاکستان نہیں آئے کیونکہ وہ بھی ایک مجرم ہے، سرٹیفائڈ مجرم سپریم کورٹ نے ان کو دیا ہوا ہے، تو اب تک وہ بھی واپس انہی کیسز کی وجہ سے، کرپشن کی وجہ سے، کیسز کی وجہ سے نہیں آ سکے ہیں۔ تو جناب علی 21 اکتوبر 2023 شہباز شریف صاحب نے نواز شریف کی واپس پاکستان آنے کی جو ڈیٹ تھی وہ اناؤنس کی تھی، اور اب جو ہے بظاہر کیونکہ بہت سارے سوشل میڈیا پہ انفلوئنسرز بھی کام کر رہے ہیں، ٹویٹر اکاؤنٹس پہ بہت سارے لوگ ٹویٹ بھی کر رہے ہیں کہ اب نواز شریف کا اگلا فیصلہ کیا ہوگا، کیا نواز شریف صاحب واپس پاکستان آئیں گے، کیا نواز شریف صاحب اسی 21 اکتوبر کو آئیں گے؟ تو مجھے نہیں لگتا، جو پہلے بھی میں نے کہہ دیا تھا کہ نواز شریف صاحب نے واپس آنے کا کوئی پلان نہیں ہے، بٹ ابھی بھی جو ہے ہمیں نہیں لگ رہا کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں گے، اور ان کا جو 21 اکتوبر کا دن دیا گیا ہے اس میں بھی چینج ہوگی، کیونکہ اب لندن میں پلیٹلیٹس بھی کم ہونا شروع ہوئے۔ ڈاکٹر عدنان ایک دفعہ پھر امپورٹنٹ اختیار کر گئے ہیں، کیونکہ اب ان کی پلیٹلیٹس بھی کم ہو جائیں گے، ڈاکٹر ان کو سفر کرنے سے بھی منع کر دے گا۔ ویسے وہ پورے دنیا کا، یورپ کا سفر کر چکے ہیں، لیکن بیماری کے دوران جب انہوں نے پاکستان کیسے کیا تھا ان کو نہیں آ سکتے تھے۔ اب آج لندن میں یہ فیصلہ ہوگا کہ نواز شریف صاحب کیا کریں گے، کس طرح کریں گے، کیونکہ یہ ڈیٹ بھی پہلے بھی نون لیگ کی ایگزیکٹو کمیٹی نے جب کہا تھا کہ یہ کس نے ڈیٹ دی تھی، یہ شہباز شریف صاحب نے دی تھی، نواز شریف صاحب کی نہیں، حالانکہ نواز شریف ساتھ کھڑے ہوئے تھے، اور جو کہ استقبال کی تیاریاں ہو رہی تھی نون لیگ کی جانب سے، اب وہ کیا ہوگی یہ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ لیکن آج کیونکہ چیف جسٹس صاحب نئے آ گئے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں انہوں نے حلف اٹھا لیا ہے، اور کل سے منڈے سے وہ کیسز کی سماعت شروع کریں گے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ حکومت اس کی ترامیم کے حوالے سے یا نون لیگ اور پی ڈی ایم کی جماعتیں جو اس ترامیم کے حوالے سے کیا اپنا رد عمل دیتی ہیں، کیا وہ اس فیصلے کو چیلنج کرتی ہیں، تو یہ کس طرف جائے گا۔ بہرحال اس وقت کی سب سے بڑی خبر ہے کہ عمران خان جیل کے اندر رہتے ہوئے بھی وہ پہلی جیت چکا ہے۔ پہلی جیت اس کی یہ ہے کہ اس نے جو نیب ترامیم ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے یہ سارے جو عوامی عہدوں پر رہنے والے جنہوں لوگوں نے کرپشن کی ہیں، جنہوں نے پاکستان کی عوام پیسہ لوٹا ہے، وہ اپنے آپ کو کلیئر قرار دینے لگے تھے، کلیئر ہونے والے تھے عدالتوں سے، اور ان کے کیسز بند ہو چکے تھے، وہ دوبارہ کھل گئے ہیں۔ عمران خان نے ایک دفعہ پھر جیل کے اندر سے یہ پیغام دے دیا ہے کہ وہ چوروں کو، کرپٹ عناصر کو کبھی نہیں چھوڑے گا۔ تو عمران خان فی الحال تک، جب ابھی تک جو لگ رہا ہے کہ جو آج کے فیصلے کے بعد کہ عمران خان نے بہت بڑا یہ جو ہے وہ چھکا کھیلا ہے جیل کے اندر سے بھی، کیونکہ انہوں نے اپنے وکلا کو اس کے پیروی کرنے کے لیے اور پوری ٹیم کو ساتھ ساتھ ان کو مشورے بھی دیتے رہے، وہ سب کچھ ان سے ڈیل بھی کرتے رہے، تو ایک بہت بڑی گیم انہوں نے کر دی ہے۔ لیٹ سی کہ اب اس کا اگلا کیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا، پورے پاکستان کا خیال رکھیے گا، اور اب تک جتنا بھی ہے پاکستان کے لیے کچھ بہتر کرنے کا سوچیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔